15 सितंबर को एक तारीख दी जा रही है जिस दिन तालीमी इदारे खोले जाएंगे, लेकिन एक आखिरी रिव्यू जो है वो 7 सितंबर के दिन किया जाएगा। जो रेस्टोरेंट्स कैफ़ेज़ वगैरह हैं ये आउटडोर भी और इंडोर भी, इनको 10 तारीख को पीर के दिन इनको खोलने की इजाज़त दे दी जाएगी। स्मार्ट लॉकडाउन के शानदार नताइज, कोरोना का जोर कम, जिंदगी मामूल पर आने लगी। हुकूमत का 15 सितंबर से तालीमी इदारे खोलने का ऐलान। टूरिज्म 8 अगस्त, रेस्टोरेंट्स, होटल, जिम्स, खेल के मैदान, थिएटर, सिनेमा हॉल, शॉपिंग मॉल्स और ब्यूटी पार्लर 10 अगस्त से ओपन। दुकानें और मार्केट्स के पुराने औकात कार बहाल। शादी हॉल 15 सितंबर से खुलेंगे। मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर पाबंदी खत्म। ट्रांसपोर्ट, ट्रेन और फ्लाइट ऑपरेशन मुकम्मल बहाल। मज़ारात पर उर्स के लिए इंतजामिया से पेश की इजाज़त ज़रूरी होगी। खतरा अभी टला नहीं, एहतियात लाजिम। SOPs पर अमल दरामद यकीनी बनाना होगा। मुहर्रमुल हराम की मुनासिबत से एहतियाती तदाबीर को हतमी शक्ल दे दी। यौम आज़ादी के हवाले से भी गाइडलाइंस जारी की जाएंगी। असद उमर की ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत मुश्तरका मफादात कौंसिल का इजलास। काबिल तजदीद तवानाई पॉलिसी की मंजूरी। ऑयल एंड गैस रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑर्डिनेंस में तरमीम पर गौर। लोअर चश्मा राइट कैनाल पंजाब के सुपुर्द करने पर इत्तेफाक। बड़ी कानून साजी के लिए बड़ी बैठक। कौमी अहमियत के कवानीन की मंजूरी के लिए पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास कुछ देर बाद। शहबाज शरीफ भी शिरकत करेंगे। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से पहले नून लीग की पार्लिमानी पार्टी की बैठक। शाहिद खाकान अब्बासी शरीक न हुए। अता तारड़ और मोहसिन रांझा साबिक वजीर आजम को मना कर लाए। कोरोना से पहले ही मईशत तबाह हो चुकी थी। ईद से पहले पेट्रोल बम गिराकर आवाम पर जुल्म किया गया। शहबाज शरीफ का खिताब। बिलावल भुट्टो की ज़ेर सदारत पीपल्स पार्टी की पार्लिमानी पार्टी का भी इजलास। कानून साजी के उमूर पर तबादला ख्याल। PP की तजवीज़ करदा तरमीम के बगैर बिल की मंजूरी इंसानी हुकूक और आइन की खिलाफ वर्जी होगी। शुरका का मौक़िफ़। मॉनसून का चौथा स्पेल। कराची में बादल बरस पड़े। मैमार, बंस रोड, गुलबर्ग और अतराफ में मूसलाधार बारिश। सड़कों पर पानी जमा, ट्रैफिक की रवानी मुतासर। अंदरून सिंध भी गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। कराची में बूंदें बरसते ही के इलेक्ट्रिक का इम्तिहान शुरू। कई इलाकों में बिजली गायब। मलिर सिटी, शाह फैसल कॉलोनी, गुलिस्तान जौहर के मकीनों को मुश्किलात। कराची में NDMA की ज़ेरे निगरानी बरसाती नालों की सफाई का चौथा रोज। गुज्जर नाला 80, कोरंगी 85 और मवाच गोट नाले से 75% तक कचरा निकाल लिया गया। FWO को 8 अगस्त तक मुकम्मल सफाई का टास्क। आलमी कवानीन की पासदारी। पाकिस्तान का भारत से फिर राबता। कुलभूषण यादव केस में वकील मुकर्रर करने की दोबारा पेशकश। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले की रोशनी में राब्ता किया गया। भारत की तरफ से जवाब का इंतजार है। तर्जुमान दफ्तर खारिजा। पाकिस्तान का सियासी नक्शा। गूगल, याहू समेत तमाम सर्च इंजन्स को भिजवाने का फैसला। नक्शा अक़वाम मुत्तहिदा, OIC समेत बैनुल अक़वामी फोरम्स पर भिजवाया जाएगा। आलमी कवानीन, मुआहिदों की रोशनी में बैरूनी हदबंदी वाज़े कर दी गई। रमजान शुगर मिल्स रेफरेंस में बड़ी पेशरफ्त। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज पर फर्द जुर्म आयद। मुल्ज़िमान का सेहते जुर्म से इनकार। अरबों रुपए की सरमायाकारी पाकिस्तान लेकर आया। गंदे नाले के केस में जबरदस्ती फंसाया गया। लीगी सदर की गुफ्तगू। फर्द जुर्म पर शहबाज शरीफ को तावीज़ धागा कराने का मशवरा। आसिफ अली जरदारी ने क्रिमिनल प्रोसीजर में PhD कर रखी है।
जल्द अपोजिशन का मुतालबा होगा, नैब खत्म करें, इमरान खान के साथ हैं शेख रशीद की तनकीद। ML1 हुकूमत का सबसे बड़ा मंसूबा करार। गैर कानूनी शराब लाइसेंस जारी करवाने का इल्जाम। नैब लाहौर ने वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार को 12 अगस्त को तलब कर लिया। 200 एकड़ अराजी केस में मरियम नवाज की भी 11 अगस्त को तलबी। कोरोना के दौरान बैरून मुल्क फंसे पाकिस्तानियों की वापसी का ऑपरेशन मुकम्मल। दुनिया भर से 3,04,000 से जायद पाकिस्तानी वतन वापस पहुंच गए। 3 लाख पाकिस्तानियों को खुसूसी फ्लाइट ऑपरेशन के जरिए वापस लाया गया। कोरोना कंट्रोल में आने लगा, एक दिन में 21 अफराद जान बहक, अब तक 6,035 अमवात। मुल्क भर में 2,81,863 शहरी मुतासर। सिंध में 1,22,373, पंजाब में 93,847 मरीज, खैबर पख्तूनख्वा में 34,559 और बलूचिस्तान में 11,793 केसेस। कुछ विफाकी वुज़रा ने हकाइक के मुनाफी बातें की। विफाक ने अपनी गफलत का जिम्मेदार सिंध हुकूमत को ठहराया। सिंध में सब्सिडी ना देने के बावजूद आटा कम निर्खों पर दस्तयाब। दीगर सूबे में आटे पर सब्सिडी दी जा रही है। नासिर हुसैन फैन शाह का दावा। वज़ीर आला पंजाब आटे और चीनी के निर्खों में खुद साख्ता इजाफे पर बरहम। ज़ख़ीरा अंदोज़ों और नाजायज़ मुनाफाखोरों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई का हुक्म। अवाम को लूटने वाले किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं हैं, उस्मान बुज़दार की गुफ्तगू। लाहौर के बाद फैसलाबाद और गुजरांवाला में भी पॉलिथीन बैग्स के इस्तेमाल पर पाबंदी। लाहौर हाई कोर्ट ने अबू ज़र न्याजी एडवोकेट की दरख्वास्त पर हुक्म जारी किया। हुक्म पर अमल न करने वालों को नताइज भुगतना होंगे, अदालत के रिमार्क्स। बैरूत धमाकों में हलाकतों की तादाद 157 तक पहुंच गई। 5,000 अफराद जख्मी, हर तरफ मलबे के ढेर, कई अफराद के दबे होने का खदशा। इमदादी कार्रवाइयां जारी। फ्रांसीसी सदर बैरूत पहुंच गए। तबाह होने वाली अमलाक का जायजा। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं उबैदुल्लाह सिद्दीकी। मैं हूं उम्मे रुबाब जैन और मैं हूं उमर दराज गोंदल। दुनिया हेडलाइंस आपने मुलाहजा की, वापस आते हैं एक ब्रेक के बाद। आगाज करेंगे इस खबर के साथ कि लाहौर हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ को सजा सुनाने वाले जज को वीडियो स्कैंडल में नौकरी से बरतरफ कर दिया है। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की मंजूरी के बाद बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। अरशद मलिक वीडियो स्कैंडल में गुनाहगार पाए गए हैं और इस सिलसिले में बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें यह कहा गया है कि अरशद मलिक को सफाई का पूरा मौका फराहम किया गया और उन्होंने इंक्वायरी के दौरान अपना मौक़िफ़ भी सुनाया। मुलजिम के खिलाफ ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफवर्जी के इल्ज़ामात के तहत कानूनी कार्रवाई की गई है, जिसके बाद अब बाज़ाब्ता तौर पर उनके पेरेंट इंस्टीट्यूशन यानी लाहौर हाई कोर्ट ने उनको नौकरी से फारिग कर दिया है। वो इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत में उस वक्त उनको तैनात किया गया था, जिसके बाद अब उनको उनकी नौकरी से फारिग कर दिया गया है। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं लाहौर से मोहम्मद अशफाक से। अशफाक, क्या तफसीलात हैं? लाहौर हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ को सजा सुनाने वाले जज एहतसाब अदालत के जज मलिक अरशद को वीडियो स्कैंडल केस में नौकरी से बर्खास्त करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। चीफ जस्टिस की मंजूरी के बाद रजिस्ट्रार लाहौर हाई कोर्ट ने जज अरशद मलिक को नौकरी से बर्खास्त करने का नोटिफिकेशन जारी किया। लाहौर हाई कोर्ट की इंतजामी कमेटी ने वीडियो स्कैंडल का मामला मंजर-ए-आम पर आने के बाद इस हवाले से इंक्वायरी की सिफारिश की थी और जस्टिस सरदार अहमद नईम पर मुश्तमिल सिंगल बेंच ने इस मामले की असर-ए-नौ तहकीकात करके जज अरशद मलिक को नौकरी से बर्खास्त करने की सिफारिश की थी, जिसके बाद लाहौर हाई कोर्ट की इंतजामी कमेटी ने सिफारिशात मंजूर करते को सफाई का पूरा मौका दिया गया, उनका मौक़िफ़ सुना गया, लेकिन वो अपने दलाइल से इंतजामी कमेटी को मुतमईन नहीं कर सके, जिसके बाद लाहौर हाई कोर्ट की इंतजामी कमेटी ने भी जज अरशद मलिक को बरतरफ करने की मंजूरी दे दी। तो आज तमाम कार्रवाइयां मुकम्मल होने के बाद चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस कासिम खान ने नवाज शरीफ को सजा सुनाने वाले जज को वीडियो स्कैंडल केस में साबित होने पर नौकरी से बर्खास्त करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है
اور اس کے ساتھ ساتھ نوٹیفکیشن میں یہ کہا گیا ہے کہ جج ارشد ملک کے خلاف مس کنڈکٹ کے الزامات کے تحت قانونی کارروائی کی گئی ہے۔ جج ارشد ملک نے جب یہ معاملہ انتظامی کمیٹی کے سامنے زیر التوا تھا تو انہوں نے قبل از وقت ریٹائرمنٹ کے لیے 2 درخواستیں انتظامی کمیٹی کو بھجوائی، لیکن لاہور ہائی کورٹ کی انتظامی کمیٹی نے قبل از وقت ریٹائرمنٹ کی درخواستیں بھی مسترد کر دی ہیں، جس کے بعد جج ارشد ملک کو نوکری سے برخاست کرنے کا ٹھیک ہے، جس کے بعد ان کو نوکری سے برخاست کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ محمد اشفاق، آپ کا شکریہ۔ کورونا پر قابو پانے میں کامیابی، حکومت نے ملک بھر میں تعلیمی ادارے 15 ستمبر سے کھولنے کا فیصلہ کیا ہے، لیکن اس سے پہلے 7 ستمبر کو اس سلسلے میں حتمی جائزہ لیا جائے گا۔ نیشنل کوارڈینیشن کمیٹی کے اجلاس کے بعد وفاقی وزیر اسد عمر نے بریفنگ میں بتایا کہ ٹورزم 8 اگست اور ریسٹورانٹس، ہوٹلز، جم، تھیٹر، سنیما ہال، شاپنگ مالز، بیوٹی پارلرز 10 اگست سے کھلیں گے۔ دکانیں اور مارکیٹس کھولنے کے پرانے اوقات کار بحال کر دیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ شادی ہالز 15 ستمبر سے کھولنے، موٹر سائیکل کی ڈبل سواری پر پابندی ختم کرنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ اسمارٹ لاک ڈاؤن کا سسٹم آیا، کانٹیکٹ ٹریسنگ کا سسٹم آیا، ایک مربوط لائے عملی جو ہم نے اڈاپٹ کی۔ NCC نے جو فیصلے کیے ہیں ان کے مطابق 15 ستمبر کو ایک تاریخ دی جا رہی ہے جس دن تعلیمی ادارے کھولے جائیں گے۔ آخری ریویو جو ہے وہ 7 ستمبر کے دن کیا جائے گا۔ یہ بھی فیصلہ کیا گیا کہ جو ریسٹورانٹس، کیفیز وغیرہ ہیں یہ آؤٹ ڈور بھی اور انڈور بھی ہیں، 10 اگست تک ان کو 10 تاریخ کو پیر کے دن ان کو کھولنے کی اجازت دے دی جائے گی۔ ٹورسٹ علاقے جو ہیں اور ان کے ہوٹلز وغیرہ جو ہیں ان کو پرسوں سے یعنی 8 اگست سے کھول دیا جائے گا۔ سنیماز ہیں، تھیٹرز ہیں، پبلک پارکس ہیں، امیوزمنٹ پارکس ہیں، آرکیڈز ہیں، ان کو بھی پیر 10 اگست سے کھول دیا جائے گا۔ 15 ستمبر سے میرج ہالز کھولے جا سکتے ہیں، ہوٹلز بھی جو ہیں وہ شادی کے فنکشنز کر سکتے ہیں۔ بزنس سینٹرز، ایکسپو ہالز، سپاز، بیوٹی پارلرز وغیرہ جو ہیں وہ تمام ان کو بھی کھولا جا رہا ہے 10 اگست سے۔ نان کانٹیکٹ سپورٹس یعنی جس میں جسمانی ٹکراؤ نہیں ہوتا، یعنی جسمانی ٹکراؤ والی کیسی کون سی ہیں جی؟ کبڈی ہے، کشتی ہے، رگبی ہے، باکسنگ ہے، اس قسم کی سپورٹس کے علاوہ جو باقی سپورٹس جو ہیں ان کی اجازت دے دی جا رہی ہے۔ ایونٹس بھی آرگنائز کیے جا سکتے ہیں لیکن آڈینس کے بغیر، تو اسپیکٹیٹرز کو اسٹیڈیم میں لانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ انڈور سپورٹس کلبز اور انڈور جمز جو ہیں ان کو بھی کھولنے کی اجازت دی جا رہی ہے 10 اگست سے۔ روڈ ٹرانسپورٹ جو ہے وہ بھی اس کو بھی کھولا جا رہا ہے، تمام جتنی بھی بندش تھی وہ ختم کی جا رہی ہے۔ جو ہماری میٹرو اور دوسرے ایسی بسز ہیں اس میں کھڑے ہو کے ٹریول کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ ایئر لائنز اور ریلوے جو ہے وہ فری ہوگی، کسی بھی ریل اسٹیشن پہ وہ اپنی گاڑیاں لے جا سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے ایئر لائنز جو ہیں وہ تمام اپنی فلائٹس جو ہیں وہ اپنی کمرشل نیڈز کے مطابق آپریٹ کر سکتے ہیں، لوگ بیٹھ سکتے ہیں، سیٹ چھوڑ کے سیٹ ہوگی۔ یہ جو بندش ہے یہ ستمبر کے آخر تک جاری رہے گی۔ مزار ہیں بزرگوں کے وہ بھی تمام کو آپریٹ کرنے کی اجازت دی جا رہی ہے، کھولا جا رہا ہے۔ پلین رائڈنگ یعنی جو موٹر سائیکل کے اوپر آپ ایک سے زیادہ لوگ بیٹھتے ہیں اس کی بھی اجازت دی جا رہی ہے اس کے SOPs کے ساتھ۔ آگے بڑھتے ہیں، آپ کو بتائیں کراچی میں مانسون کا چوتھا اسپیل شروع ہو چکا ہے۔ اس وقت مختلف علاقوں میں موسلادھار بارش ہو رہی ہے۔ فیڈرل بی ایریا، گلبرگ اور اطراف کے علاقوں میں بادل کھل کر برسے۔ ملیر سٹی، قائد آباد، شاہ فیصل کالونی سمیت دیگر علاقوں میں اس وقت بارش ہو رہی ہے۔ مانسون کا یہ چوتھا اسپیل ہے اور شہر کے مختلف علاقوں میں بارش ہو رہی ہے، لیکن صورتحال ہے کیا اس وقت؟ تازہ ترین موسم کی یہ جاننے کے لیے چلتے ہیں صالحہ جو کہ کراچی سے ہمیں جوائن کر رہی ہیں۔ صالحہ، پہلے تو یہ بتائیے کہ موسم اس بارش کے بعد کیا بدلا ہے یا حبس ابھی بھی برقرار ہے، اور ساتھ ہی ساتھ انتظامات کیسے ہیں؟ چوتھا اسپیل ہے اور یہ طوفانی اسپیل ہوگا، ایکسپیکٹیشنز تو یہ ہیں۔ جی، اگر موسم کی بات کریں تو گرمی کی شدت جو ہے وہ کم ہو چکی ہے، حبس بھی اس وقت ٹوٹ چکا ہے، وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ محکمہ موسمیات نے 3 گھنٹوں میں ہونے والی بارش کا رین ریکارڈ بھی دے دیا ہے۔ صدر میں سب سے زیادہ بارش ہوئی، 28 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی۔ صدر کے بعد جو ہے وہ فیصل بیس پر بارش ہوئی جو کہ 23 ملی میٹر بارش ہوئی۔ اس کے علاوہ اولڈ ایئرپورٹ پر 11.3 ملی میٹر بارش ہوئی
اور یونیورسٹی روڈ پر 11.8 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی. سب سے کم بارش لانڈھی میں ہوئی 1.2 ملی میٹر. اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں درجہ حرارت پر. درجہ حرارت جو ریکارڈ کیا گیا اس وقت کا جو موجودہ درجہ حرارت ہے وہ ہے 31 ڈگری سینٹی گریڈ. تو واضح ہے صورتحال کہ کراچی میں گرمی کا زور فی الحال ٹوٹ گیا ہے, لیکن جیسے ہی بارش تھم جائے گی تو ہوا میں نمی کا تناسب بڑھ جائے گا. محکمہ موسمیات کا یہی کہنا ہے کہ حبس کی سی کیفیت برقرار رہے گی. جب بارش ہوگی تو یہ حبس ٹوٹ سکتا ہے. رہی بات انتظامات کی, تو انتظامات تو اب ہو رہے ہیں. بڑے نالوں کی صفائی شروع کر دی گئی ہے, جیسے کہ ہم نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ جو چھوٹے نالے ہیں جب تک ان کی صفائی نہیں ہوگی, ان کی نکاسی کا سسٹم بہتر نہیں بنایا جائے گا, تب تک شہریوں کو مشکلات پیش رہیں گی. اگر ہم مضافاتی علاقوں کی بات کریں تو وہاں پر سیوریج کا نظام اتنا زیادہ ابتر ہے کہ جو مکین ہے وہ خاصی دشواری کا سامنا کرتے ہیں. گھروں میں نالوں کا پانی داخل ہو جاتا ہے. اب سے کچھ دیر پہلے شارع فیصل میں بھی صورتحال کچھ بہتر نہیں تھی. یہاں پر ٹریفک پولیس اہلکار جو تھے چوک ہوئے ہوئے نالوں کو صاف کرنے میں مصروف رہے. برساتی نالوں کا کام تو جاری ہے, لیکن جمعے اور ہفتے یعنی کہ 7 اگست اور 8 اگست کو شہر قائد میں موسلادھار بارشوں کی پچھلے 3 اسپیل کی نسبت یہ والا اسپیل زیادہ طاقتور ہے, جو کہ جنوبی سندھ کو بھی خاصا اثر انداز کر رہا ہے. تو کل کے بعد سے اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کراچی شہر کی کیا صورتحال سامنے آتی ہے, کیونکہ اب دفتر جو لوگ آفس جاتے ہیں ان کی چھٹی ہو گئی ہے. یہاں پر ٹریفک کی روانی بھی رواں دمائے, لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں میرے عقب میں اچھا خاصا یہ جو ہے وہ ٹریفک جام ہو گیا ہے. جس شارع پر میں موجود ہوں یہ ہے شارع فیصل, اور یہاں سے صدر اور آئی چندری گڑھ سے جو ہے وہ ٹریفک کی روانی دیکھنے میں آ رہی ہے. یہاں پر اب سے کچھ دیر پہلے ہم نے انتظامیہ کی جانب سے تو کوئی گاڑی نہیں دیکھی کہ کوئی گاڑی یہاں پر آئی ہو پانی نکالنے کے لیے, لیکن یہاں پر جو ٹریفک پولیس اہلکار تھے انہوں نے ہی نالوں کو, برساتی نالوں کو صاف کیا, تو یہاں پر پانی جو ہے پانی کا بہاؤ خاصا کنٹرول میں آ گیا. لیکن اگر بارش کی بات کریں تو بارش کا سلسلہ جو ہے وہ وقفے سے جاری رہ سکتا ہے. محکمہ موسمیات نے یہ بھی کہا ہے کہ کل اور پرسوں جو ہے وہ تیز بارش جو ہے ہو سکتی ہے. اب جب ہم نے شہریوں سے بات کی تو شہری تو ابھی بھی شکوہ گو ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ اچھا خاصا سفر طے کرنے کے بعد شارع فیصل پر پہنچے, جگہ جگہ ان کو پانی ملا, مشکلات کا سامنا بھی رہا. جو ان کا بہت مختصر سفر تھا وہ کافی گھنٹوں میں طے ہو رہا ہے. کراچی میں چوتھا اسپیل مونسون کا داخل ہو چکا ہے. بڑے شہر میں اس برسات کے بعد بڑے مسائل بھی سر اٹھائیں گے, لیکن بہرحال انتظامیہ بھی اپنی طرف سے کوششیں کر رہی ہے. بہت شکریہ صالحہ فیروز خان, آپ نے اپڈیٹ کیا کراچی سے.